अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर ब्रदर्स सिस्टर्स, मेरा नाम राजा ज़ियाउल हक है और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो सबसे बेहतरीन अमाल जो कि हम रमज़ान के आखिरी अशरे में कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि इस आखिरी अशरे में एक ऐसी रात आती है जो हज़ार महीने से बेहतर है। अल्लाह सुब्हान ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, लैलतुल क़द्री खैरुन मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। यानी एक ऐसी रात है जो हज़ार महीने के बराबर नहीं है, हज़ार महीने से ज़्यादा बेहतर है। और इस रात में फ़रिश्ते अल्लाह की तरफ से नाजिल होते हैं जो अल्लाह ताला के अगले साल के अहकाम लेकर आते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी इस मामले में रहनुमाई फरमाई कि ये जो लैलतुल क़द्र की रात है ये रमज़ान के आखिरी अशरे में ताक रातों में ढूंढी जा सकती है। सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी रूटीन ये हुआ करती थी कि आप इस आखिरी अशरे के अंदर खूब एक्टिव हो जाते और बहुत ज़्यादा इबादत करते, सारी सारी रात जागते और अपने घर वालों को भी जगा कर रखते ताकि अल्लाह ताला के इबादत में मशगूल रहा जा सके। तो ज़रा थोड़ी देर के लिए खुद ही अंदाज़ा लगाएं कि अगर आपको एक ऐसी रात नसीब हो जाए जो हज़ार महीने से बेहतर है, मीनिंग बेटर देन 80 years ऑफ वर्शिप, दैट इज़ अ लाइफ टाइम। मेरा सबसे पहला मशवरा आपको ये होगा कि आप 10 की 10 रातों में इबादत करें। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि ये जो लैलतुल क़द्र की रात है ये आपको आखिरी अशरे की ताक रातों में मिलेगी, यानी कि 21वीं की रात हो सकती है, 23वीं की रात हो सकती है, 25वीं की, 27वीं की या 29वीं की रात हो सकती है। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ पे हमेशा एक डिबेट रहता है कि जी हमने रोज़ा कहीं पहले तो एक दिन शुरू नहीं किया या एक दिन बाद तो नहीं किया, या इस्लामाबाद में इस तारीख को हुआ था, केपीके में इस तारीख को हुआ था, सऊदीया में इस तारीख को। तो इस सारी कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए कि आप कन्फ्यूज रहें कि असल में हमारी ताक रात आई कब थी, बेहतर यह है और सेफर यह है कि आप 10 की 10 रातों में खूब इबादत करें। अगर आप ये करेंगे तो इंशाअल्लाह रहमान देयर इज नो डाउट कि आपको लैलतुल क़द्र की रात मिल जाएगी। इसीलिए जो लोग इत्तिकाफ बैठते हैं उनको कंफर्म लैलतुल क़द्र की रात मिल जाती है क्योंकि वो 10 की 10 रातों में इबादत कर रहे होते हैं। सो अब मेरे साथ गिनते जाइए कि कौन कौन से ऐसे अमाल हैं जो कि आप इन 10 रातों में कर सकते हैं। सबसे पहले नमाज बाजमात पढ़ना। अगर आप मसाजिद नहीं जा सकते ड्यू टू द लॉकडाउन सिचुएशन तो घर में भी आप जमात का एहतमाम कर सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक जो शख्स भी रात की नमाज, इशा की नमाज जमात के साथ पढ़ता है उसको आधी रात की इबादत का सवाब मिलता है, और जो शख्स फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ता है उसको बाकी की रात का भी सवाब मिलता है। यानी कि अगर आप सिर्फ इशा की और फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ लें तो आपको पूरी रात की इबादत का अजर मिल जाएगा। दूसरी चीज़ है खूब अल्लाह ताला का जिक्र करना। ऐसे बहुत सारे मसनून अज़कार हैं जो कि हैं तो बहुत छोटे लेकिन अपने अजर सवाब में बहुत ज़्यादा है। मसलन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। या फिर आप पढ़ सकते हैं ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। या फिर आप पढ़ सकते हैं सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। या फिर सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये वो सारे अज़कार हैं जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने चाहिए। इसी के साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, और आखिर तक। तो ये भी कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजें इन 10 दिनों में। उसके अलावा तीसरे नंबर पर एक चीज़ है, वो है दुआ। तो सबसे पहली जो मैं आपको टिप दूंगा वो तो ये कि अपनी एक दुआ लिस्ट बना लें कि आपने दुनिया की दुआएं कौन सी मांगनी है अल्लाह ताला से, आपने आखिरत की दुआएं कौन सी मांगनी है, आपने अपने फैमिली मेंबर्स के लिए क्या दुआएं करनी है, अपने अजीज़ व अकारिब के लिए क्या दुआएं करनी है, और अपने मुल्क और कौम और उम्मत के लिए क्या दुआएं आपने करनी है। इसके साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा आयशा को एक बड़ी खूबसूरत दुआ सिखाई कि अगर तुम लैलतुल क़द्र की रात को पालो तो उसमें ये दुआ ज़रूर पढ़ना, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़्व अन्नी, कि ऐ अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, तुझे माफ़ करना पसंद है तो मुझे माफ़ कर दे। इसी दुआ से याद आया कि चौथे नंबर पर एक चीज़ आप कर सकते हैं, वो है कि अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना। यानी कि हम लोग हैं ही बहुत ख़ताकार हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है जहाँ पे आपने फरमाया कि हर इब्ने आदम जो है वो ख़ताकार है, लेकिन उनमें से बेहतरीन वो होते हैं जो तौबा कर लेते हैं। तो आइए हम इस अशरे का भरपूर फ़ायदा उठाते हुए अल्लाह ताला के आगे गिड़गिड़ा के दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, क्योंकि वाक़ईतन अगर आप चाहते हैं कि आप इस महीने से फ़ायदा उठाएं तो अपने गुनाहों को बख्शवा लें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई थी कि उसका नाक खाक आलूद हो जाए जिसके ऊपर रमज़ान का महीना आया और वो अपने गुनाहों को नहीं बख्शवा सका। पांचवी चीज़ ये है कि आप सदका खैरात करें।
روزانہ آپ اپنا کچھ رقم سائٹ پہ کر دیں، چاہے وہ جتنی چھوٹی ہو یا جتنی بڑی ہو، اس سے فرق نہیں پڑتا. دا مین تھنگ از کہ آپ کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں ضرور صدقہ خیرات کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں ایک تیز ہوا کے جھونکے کی طرح خرچ کیا کرتے تھے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم لوگ روزانہ ہر رات کو کچھ پیسے اپنے نکال کے سائٹ پہ کر دیں کہ انشاءاللہ اس سے کسی غریب کی مدد کی جا سکتی ہے، کسی کو کھانا کھلایا جا سکتا ہے، یا کوئی بھی اور فلاحی کام اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس رقم کے ساتھ ضرور کیجیے گا. چھٹے نمبر پر ہے قرآن مجید کی تلاوت. تو قرآن مجید عربی زبان میں پڑھنا بہترین چیز ہے، اس کا بہت اجر و ثواب ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنا. ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کی ایک آیت کو اگر سمجھ کر غور و فکر کے ساتھ پڑھا جائے، اس نیت کے ساتھ کہ انسان اس پر عمل کرے گا، تو اس کا اجر و ثواب پورا قرآن پڑھنے سے زیادہ ہے جو بغیر سمجھے پڑھا جا رہا ہے. تو وداؤٹ ڈاؤٹ قرآن مجید کو اگر بغیر سمجھے بھی پڑھا جائے، صرف عربی زبان میں بھی پڑھا جائے، تو اس کا بہت اجر و ثواب ہے. ہر حرف کے اوپر آپ کو 10 نیکیاں ملتی ہیں. لیکن اگر اس سے بھی زیادہ ثواب آپ چاہتے ہیں تو عربی بھی پڑھیں اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو ترجمے کے ساتھ بھی پڑھیں تاکہ آپ اس کے اوپر عمل کر سکیں. ایک اور چیز جس میں سمجھتا ہوں بہت سے لوگ غفلت کا شکار ہوتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ان دنوں میں آپ دوسروں کو بھی دعوت و تبلیغ کر سکتے ہیں. دوسروں تک نیکی کی بات پہنچانا، چاہے اپنے گھر میں آپ نے چھوٹا سا لیکچر دے دیا 5 منٹ کا، 10 منٹ کا، کسی نماز کے بعد کبھی سب مل کے بیٹھے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، آپ کو کوئی بات اچھی لگی، آپ نے دوسروں کے ساتھ شیئر کر دی. اگر آپ کے چھوٹے بہن بھائی ہیں، آپ نے کسی کو سورۃ الفاتحہ سکھا دی، کسی کو سورہ اخلاص سکھا دی، کسی کو کوئی اور ذکر سکھا دیا، کوئی دعا سکھا دی، الحمدللہ. یہ مت بھولیے کہ آپ کے فرائض میں سے ایک فریضہ یہ بھی ہے کہ آپ اپنے علم کے بقدر اور اپنی استطاعت کے مطابق دوسروں تک دین کا یہ اہم پیغام ضرور پہنچائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کچھ کتابیں پڑھنا چاہتے ہیں، چاہے وہ تفسیر کی کتابیں ہوں، حدیث کی کتابیں ہوں، یا کوئی اور دینی کتابیں ہوں جو کہ آپ کے معلومات میں اضافہ کر سکیں اور آپ کو ایک زیادہ بہتر اور پریکٹسنگ مسلم بنا سکیں، تو یہ بھی ان دنوں میں ضرور کیا جا سکتا ہے. اگر بکس اتنی ریڈیلی اویلیبل نہ ہوں تو آپ آن لائن لیکچرز اور ویڈیوز دیکھ کر بھی اپنی اس نیڈ کو پورا کر سکتے ہیں. آپ کو نیٹ پہ ڈھیروں ایسے لیکچرز مل جائیں گے جہاں پہ قرآن کی تفسیر کے ہوں گے، یا حدیث کو ایکسپلین کرنے میں ہوں گے، یا جنرل کوئی اسلامک ایتھیکل مورل ویلیوز کو پروموٹ کرنے کے لیے لیکچرز ہوں گے. وہ دیکھ کے بھی انسان اپنے آپ کو انٹلیکچولی اور اسپرچولی اسٹیمولیٹ کر سکتا ہے. ایک بہت اہم بات جو اکثر لوگ نگلیکٹ کرتے ہیں وہ یہ کہ جہاں پہ آپ کی عبادت کی بات آتی ہے تو عبادات ضرور کریں، لیکن اپنے ارد گرد اپنے فیملی ممبرز کی مدد بھی ضرور کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جہاں پہ آپ نے فرمایا کہ مجھے یہ بات زیادہ عزیز ہے کہ میں اپنے کسی بھائی کی مدد کروں جب وہ ضرورت کے وقت ہو، بجائے اس بات کے کہ میں پورا 1 مہینہ اس مسجد میں یعنی مسجد نبوی میں اعتکاف بیٹھوں. اللہ اکبر. یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ارشاد فرما رہے ہیں کہ ان کو یہ زیادہ محبوب ہے، یہ چیز ان کو زیادہ پسند ہے کہ وہ کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کریں بجائے کہ وہ 1 مہینہ اعتکاف بیٹھیں اپنی مسجد میں. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اپنی عبادت کے چکروں میں اپنے گھر والوں کو، اپنے فیملی ممبرز کو اگنور کر دیں کہ وہ ضرورت مند ہیں اور آپ ان کی مدد کرنے کی استطاعت رکھتے ہوئے بھی ان کی مدد نہیں کر رہے. فائنلی گائز، میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اس عشرے کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے آگے گڑ گڑا کے کچھ وعدے بھی کریں کہ اے اللہ، میں اس رمضان کے مہینے میں اپنے آپ کو امپروو کرنا چاہتا ہوں، مجھے توفیق عطا فرما کہ میں جس طرح سے میں نے رمضان کے مہینے میں تیری عبادت کی، گناہوں کو چھوڑا، بالکل اسی طرح سے میں چاہتا ہوں کہ رمضان کے باہر بھی میں اپنا رویہ، اپنا کردار، اپنا اخلاق بالکل ایسا ہی رکھوں اور اس میں انشاءاللہ امپروومنٹ آئے، نہ کہ میں جتنا پہلے اچھا تھا اس سے کم ہو جاؤں. امام ابن رجب نے کیا خوب کہا تھا کہ عید اس کی نہیں ہے جس نے نیا جوڑا سلوایا، بلکہ عید اس کی ہے جس نے رمضان کے مہینے میں اپنے گناہوں کو بخشوا لیا. اللہ ہم سب کی غلطیاں، کوتاہیاں، گناہوں کو معاف فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے نیک بندوں میں شامل کرے اور ہم سب کو انشاءاللہ جنت الفردوس میں ملنا نصیب فرمائے. دس از می راجہ ضیاء الحق سائننگ آف. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ.